सर कुछ रोज़ कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हेयरिंग हुई थी। वो एक खातून ने अपनी मर्ज़ी से शादी की थी। वो बड़ी मीडिया पे भी चली थी खबर। तो जज साहब ने वो लड़की की उम्र थी 16 साल। तो उन्होंने कहा कि जब तक कोई भी मर्द या औरत लड़की 18 साल की नहीं हो जाती तो तब तक उसकी शादी गैर कानूनी होगी। अगर जिस्मानी तब्दीली वो उसको पता है कि वो हो गई है। मैंने इस पर कॉलम भी लिखा है। बुनियादी तौर पर ये पाकिस्तान की तारीख का बहुत बड़ा गैर शरई फैसला है, और गैर शरई नहीं, गैर अखलाकी भी है और गैर कानूनी भी है। देखें, एज के हिसाब से हर मामले के अंदर कुछ एज की सूरत हाल होती है। मसलन आप किसकी जगह पे लिखने लगते हैं कोई चीज़, तो आप उसके बारे में कहते हैं कि 18 साल की एज बलूगत में आ जाए, तब उसको कहते हैं आप उसकी एज। मेजॉरिटी एक्ट जो है वो हमारा ये है कि जराइम पे क्या, मतलब जराइम में 7 साल थी अंग्रेज ने रखी हुई कि 7 साल का बंदा जो है वो बच्चा अगर कोई जुर्म करता है, चोरी करता है, तो उसको चला जुवेनाइल ऑफेंडर जिसको कहते हैं। 2000 में मुशर्रफ साहब आए, उन्होंने जुवेनाइल ऑफेंडर में 18 साल की उम्र कर दी। हुआ ये कि उसके बाद उन्होंने कहा पुत्र तू मेरा चाचा ने जाकर कत्ल करके आ जाना। उन्हें 17 साल के बाद फांसी खत्म हो गई। उन्होंने कहा बड़े ने क्या कत्ल करना है, फेंडर्स कत्ल करना है। तो उसके अंदर एक अब गोरे ने बनाया हुआ कानून, हम तो नहीं कर सकते। शादी के बारे में चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट आया था 1929 के अंदर। उस चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेंट एक्ट के अंदर 1920 के अंदर ही बरतानिया के अंदर उन्होंने इसकी एज रखती थी 16 साल। इन्होंने भी कर दिया, लेकिन उन्होंने फिर कहा कि नहीं, प्यूबर्टी इज इंपॉर्टेंट, क्योंकि शादी के लिए बेसिकली कॉन्जुगेशन यानी आपस में मिलाप जो जिनसी, ये शादी के रसूल के लिए उसकी ज़रूरी है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने बच्चों की जब प्यूबर्टी हो जाए तो शादियां करो, वरना तुम उसके गुनाह में शरीक होगे। ये बहुत खौफनाक किस्म की बात है। वालिदैन के बारे में आपने कहा, अब उसके बारे में उन्होंने कहा कि ये होगी। अब इन्होंने ये अजीब गरीब बहस है जो कि पाकिस्तान में हम लोग सारे करते हैं, जो कि इररेलेवेंट बहस है कि जी वो उसको मैच्योर नहीं होता, वो अफोर्ड नहीं कर सकता, वो पैसे नहीं होते। और 18 साल वाले दिन, अगले दिन वो मैच्योर हो जाता है, उसके बाद मर्सिडीज आ जाती है, उसके बाद वो घर आ जाता है, उसके बाद उसको बैंक बैलेंस आ जाता है, कोई 18 साल में मैच्योर हो जाता है। शादी तो बुनियादी तौर पर जिस्मानी ताल्लुकात के लिए। अच्छा, फिर हर कानून के बारे में कहा जाता है कि लॉ स्टेम्स आउट फ्रॉम द नॉर्म्स एंड मोरल्स ऑफ द सोसाइटी। कानून जो है लोगों के रस्म रिवाज से उठता है। पाकिस्तान में 30-30 साल का बच्चे हो जाती हैं और शादियां नहीं होती, अक्सरियत की ऐसी सूरत लोग। अच्छा, उसके बाद बड़े जो लेवल पे होते हैं मर्द, वो बेचारे अपना घर बनाने में लग जाते। जो एक बेचारा जिना से बचने के लिए निकाह करता है, उसको कहता है खबरदार वापस चले। उसने शादी जो दोनों ने किस लिए की है कि हम जिना ना करें। हमने कहा नहीं, 2 साल तुम जिना करते रहो, शादी मत करो। तो ये इंतहाई गलत फैसला है बाबर सत्तार साहब का, और मैंने उस पर लिखा है, अफसानवी दलाइल की बुनियाद पे लिखा है कि 18 साल के बाद उसके पास क्या आ जाएगा, क्यों मैच्योर हो जाएगा। 18 साल में नौकरी मिलती है ना जी। आपने 18 साल में उसका वजीर दोस्त है, उसने नौकरी ले दी उसको, ये चलो 18 साल में नौकर होगा, अगले दिन वो मैच्योर हो जाएगा तो बीवी का जनाब खर्चा भी उठा लेगा और सब कुछ कर लेगा। तो ये बदतरीन फैसला है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का। मैंने कॉलम भी लिखा है और मैंने शरीयत काउंसिल में भी लिखा है, निकाह को तो नाजायज कोई करार दे ही नहीं सकता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं मैं नहीं करार दे सकता। बाबर सत्तार कौन होता है? अच्छा सर, इसमें लाहौर हाई कोर्ट ने 3 साल पहले वो जो लड़की ने भाग के वार्डन से शादी की थी 14 साल की, वो लाहौर हाई कोर्ट ने जायज कर दी थी, और उसी दौरान इन्होंने एक 15 साल की नाजायज कर दी। सबने जायज करार दिया है। देखिए, शादी अगर देखिए आज से पहले, ये मुशर्रफ की खराबियां ना हमारे मुल्क में आई हैं। आज से पहले प्यूबर्टी जो था, बलूगत जो था, ये डॉक्टर का डोमेन था। डॉक्टर बताता था कि ये शख्स बालग हुआ या नहीं हुआ, सर्टिफिकेट देते थे। अब उन्होंने कहा उम्र, अब 18 साल में एक लड़का बालग नहीं होता तो आप कहेंगे बालग है, वो जो मर्जी करता है उसके बाद लड़की पकड़ा दो। ये एक 14 साल में बालग हो जाता है और कहते हैं जो मर्जी हरामकारियां करते रहो, तुम यहां ना करो। ये बुनियादी तौर पर देखें, जिन दुनिया में, जिन मुल्कों में ये कानून बना है, अमेरिका में 17 साल 18 साल है, एक रियासत जिसमें 14 साल है। अमेरिका में 10 लाख बच्चियां 18 साल से कम उम्र की हर साल हामला होती हैं। उनमें 60% बच्चे पैदा करती हैं, 30% वो है कि जो कि अपना अबॉर्शन करवाती हैं, और 10% का अस्कात अमल खुद हो जाता है। तो रोक लिया कानून आपने। तो आप यही चाहते हैं कि हमारे यहां भी 10 लाख हरामी बच्चे पैदा होने चाहिए पाकिस्तान के अंदर भी?
یہ تو جج صاحب نے بہت غلط فیصلہ کیا ہے اور کوئی نہیں, آواز کوئی نہیں اٹھ رہی. مجھے اس پر کی بات کی بڑی تکلیف ہوتی ہے. پیٹرول کی جو عمران خان صاحب نے قیمت کم کی ہے اور میڈیا میں ایک ہائپ کریٹ کی گئی کہ بلاول کے بیان پہ اور نون لیگ کی تحریک, کیا یہ پرانے جانوروں کو نلا دلا کے, کیونکہ پاکستان میں اب پاکستان کے جو ٹھیکیدار ہیں ان کے پاس عمران خان کے بعد نیکسٹ کچھ نہیں ہے, سارے یوز ہو چکے ہیں, سب نے جو پاکستان کو جتنا برباد کرنا, تو کہ یہ پلان سے جان بوجھ کے ایک ڈرامہ پھر کہ نون لیگ اور پیپل پارٹی ابھی زندہ ہے, اگر یہ فلوپ ہوتا ہے تو وہ آلٹرنیٹ پھر انہی کو دوبارہ گنگا سے پوتر کر کے نکالا جائے گا, کیا یہ اسی طرح یہ میں آپ کر سکوں. ایک تو میں خیر بالکل پیورلی سیاسی سوال, لیکن میں جواب دے دیتا ہوں. میں فنانس میں کام کیا ہے, میں فنانس میں رہا ہوں. ہر فنانسل بجٹ میں, فنانس کا بجٹ بھی ایک میں نے بنایا ایک صوبے کا, ہر فنانشل بجٹ میں فنانس سیکٹر کچھ کوشنز رکھتا ہے, اور وہ جو کوشنز ہیں اس کے حساب سے گنجائش موجود ہوتی ہے. جب آپ چاہیں کچھ کر سکتے ہیں, آپ پبلک ریلیف دیں یا آپ پیسے کھاتے رہیں. پے اینڈ الاؤنسز کے اندر, باقی چیزوں کے اندر, ایکشن اسٹینڈرڈ اسٹیٹمنٹ جو فروری میں آتی ہے اس کے اندر ہر چیز موجود ہوتی ہے. تو عمران خان صاحب یا کوئی بھی یہ کسی بھی وقت پبلک ریلیف دے سکتا تھا, لیکن کرتے یہ ہیں کہ آخری سال میں یا سال کے آخر میں اپنے ایم پی ایس کو کچھ پیسے دے دیے, اس کو دے دیے, فنڈس دے دیے, کچھ بیوروکریٹس اپنا کھا لیتے ہیں. انہوں نے جون کے آخر میں آپ دیکھا بہت پرچیزز ہوتی ہیں. تو یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں جو اس نے کر دی ہے, یہ بڑی آسانی سے کی جا سکتی تھی. لیکن میرے خیال ہے 3 سال عمران خان کو کوئی بتاتا نہیں رہا, ورنہ وہ کر سکتا تھا. اور یہ کوئی ریلیف نہیں ہے. آپ میں کرتا ہوں سوال کیا مسئلہ ذرا یہ ہے کہ یہ تو فیصلہ آپ نے کرنا ہے. اسٹیبلشمنٹ کیا کرتی ہے, کیسے کرتی ہے, کس کو لے کے آتی ہے, یہ ہمارا سیاستدان بھی کہتا ہے, اور جو اللہ پہ بھروسہ کرنے والا بھی یہی باتیں شروع کرے تو وہ تو اپنا چہرہ لائیں گے. فرعون ایک نہیں آئے گا تو دوسرا آئے گا, دوسرا نہیں ہوگا تیسرا آئے گا. آپ نے تو جو کام کرنا ہے آپ اس کے حساب سے دیکھیں آپ نے کیا کرنا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ سوال کبھی بھی ذہن میں نہ رکھیں کہ میں ہی یا میری تنظیم ہی یا کوئی اور ہی اس ملک میں شریعت نافذ کرے گی, یا شریعت کے نفاذ کی اور شریعت کی لوگوں کو ہدایت کی ذمہ داری خالصتاً اللہ تبارک تعالیٰ کی اپنی ہے. میں آپ سب ہم کوشش کے مکلف ہیں. اگر ہم نے کوشش نہیں کی ہے تو ہم اللہ کے سامنے جواب دیں ہیں, اور اگر ہم نے کوشش کر لی ہے تو پھر اللہ کے سامنے سرخرو ہیں. میں نے شاید پچھلے دفعہ کئی دفعہ کہا ہے کہ قیامت کے دن ہزاروں انبیاء ایسے ہوں گے جن کے پیچھے ایک امتی بھی نہیں ہوگا. آپ دیکھیں کتنے لوگوں نے انبیاء نے دین نافذ کیا ہے. ایک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عیسیٰ نے کیا نہیں, حضرت موسیٰ نے کیا نہیں, یوشع بن نون کے بعد وہاں آگے جا کے طالوت والا ہوا, اس کے بعد ہوا نا حضرت داؤد علیہ السلام. اور دیکھیں حضرت داؤد علیہ السلام کا ذرا واقعہ پڑھیں پورے کا پورا. حضرت داؤد علیہ السلام نبی جس وقت بنے ہیں اس سے پہلے آپ ایک چرواہا تھے, اور طالوت اور جالوت والا جو واقعہ ہوا ہے اس کے اندر آپ نے گھومتے گھامتے وہاں آئے اور آپ ایسا نشانہ لگاتے تھے کہ آپ شیر کی کھوپڑی پھاڑ دیتے تھے. تو اس نے ایسا کیا ہوا تھا کہ اس نے ایک اپنا خود بنایا ہوا تھا, اس خود کے اندر سے صرف ایک آنکھ نظر آتی تھی. تو حضرت داؤد کہتے ہیں کہ میں بنی اسرائیل سے تھے, آپ نے کہا کہ مجھے ذرا سے نشانہ تو لگانے دو. تو انہوں نے کھینچ کے جب نشانہ لگایا تو اس کی سیدھا آنکھ میں لگا, وہ مر گیا. اس کے بعد ان کی فتح ہو گئی. اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے پھر داؤد کو حکمت بھی دے دی اور اس کو بادشاہت بھی دے دی. تو امام مہدی کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بڑی کمال کی ہے کہ جس وقت امام مہدی جو ہیں وہ اس وقت بیعت ہو گئی تو اس کے بعد اللہ ایک رات میں ان کو تمام حکمت کی تعلیم دے دے گا. یعنی اللہ جب تبدیل کرنا چاہے گا تو اس کا کوئی بعید نہیں, تو سارا کچھ ان کو سب کو نظر. تو اصل میں بنیادی طور پر کسی بھی نبی نے, حضرت صالح علیہ السلام ہیں, حضرت ہود علیہ السلام, حضرت ابراہیم علیہ السلام, نہیں کوئی دین کہاں نافذ کیے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیادی طور پر انہوں نے دین کو نافذ کیا اور سکھایا. پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ اس کی تباہی ہے. اور پھر آپ نے فرمایا جو سٹیجز بتائی ہیں کہ میرے بعد جو ہے خلافت الی منہاج نبوہ ہوگی, پھر اس کے بعد جو ہے کہ بادشاہت ہوگی, پھر کاٹ کھانے والی ملوکیت ہوگی, اور پھر اس کے بعد دوبارہ خلافت الی منہاج نبوہ آئے گی. یقیناً آئے گی, رسول اللہ نے فرمایا ہمارا اس پہ ایمان ہے, لیکن وہ آئے گی. ہمارا کام یہ ہے کہ میں نے کام کیا کیا. ٹھیک ہے,